बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, आज सुबह सवेरे एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है और इस डेवलपमेंट ने बता दिया है कि इमरान खान साहब बाहर आ रहे हैं और ये मैं बाकायदा सबूत के साथ आप लोगों के सामने चीज़ लेकर आई हूँ और जो आपको बताएगी कि वाकई मैं दुरुस्त हूँ अपने इस तज्ज़िये के अंदर। डोनाल्ड ट्रंप की जो तकरीब हुई थी उसके अंदर हमारे जो वज़ीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी साहब, वो भी तशरीफ़ ले गए थे और मोहसिन नकवी की जो विल्सन के साथ मुलाकातों के हवाले से पाकिस्तान में बाकायदा वीडियोस चलवाई गई और बाकायदा तस्वीर को शेयर किया गया। जो विल्सन का जो किरदार है, अगर मैं आपको उसकी अहमियत बताऊं तो वो यूएस रिप्रेजेंटेटिव हैं और उनसे अलहदा उनके ऑफ़िस में मुलाकात होना और ज़्यादा से ज़्यादा 4 से 5 लोग उस ऑफ़िस के अंदर मौजूद थे। और फिर हमने देखा कि जो विल्सन को एक मोबाइल फ़ोन भी दिया गया, शायद उसमें कोई चीज़ दिखाना मकसूद था। और ये तज्ज़िये पाकिस्तान के अंदर पेश किए गए कि ना अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप ने कोई इमरान खान की या रिहाई की या पाकिस्तान की बात की, और वज़ीर दाखिला भी जो है ना वहाँ पर ताज़ा मामला जो है ना वो फिक्स करके आ गए हैं। ये अलसुब जो विल्सन ने एक ट्वीट किया और पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक आप कह लें कि 7 बजे के करीब जो है ये ट्वीट किया गया जो विल्सन की तरफ से। हमें लगा कि शायद, या पाकिस्तान में लगा कि इमरान खान के हवाले से अगर एक प्रेशर बैरूनी आ भी सकता है तो ये बात पहले से अपनी जो है वो फिक्स करके आ गए हैं। पाकिस्तानी मीडिया और पाकिस्तान के अंदर जो चंद सहाफ़ी हैं उन्होंने इस सोच को आगे बढ़ाया कि गल मुक गई है। ये पैगाम इमरान खान के लोगों और इमरान खान की पार्टी के लिए था कि जी हमारी मुलाकातें हो गई हैं और इमरान खान की गल मुक गई है। जो विल्सन ने ट्वीट किया कि फ्री इमरान खान, ये इस मुलाकात के फौरी बाद ट्वीट आया है। आज सुबह पाकिस्तान के सुबह 7 बजे के करीब ये ट्वीट किया गया जो विल्सन की तरफ से कि फ्री इमरान खान। इस एक ट्वीट के बाद ये इमरान खान और उनके तमाम चाहने वाले जवाब दे रहे हैं कि गल मुक नहीं गई बल्कि गल वध गई है मुख्तारिया। अब जो मामला है ये थमने का नाम नहीं लेगा, मेल मुलाकातों से भी कुछ फ़ायदा हासिल नहीं हो सका। अब एक और बड़ी अहम चीज़ वो पूरे पाकिस्तान के लिए है। वैसे तो हम तमाम मुश्किल में रहते ही हैं, लेकिन अब जो पीका कवानीन में तरमीम लाई गई है ये आप लाजमी तौर पे सुनिएगा गौर से कि इसके अंदर मुद्दा ये है कि हम झूठी खबर का रास्ता रोकना चाहते हैं। झूठी खबर का रास्ता रोकना चाहते हैं या खबर को रोकना चाहते हैं, ये असल मामला है। ऐसा लगता है कि हुकूमत फेक न्यूज़ को नहीं, बज़ाहिर ऐसा लगता है कि सिर्फ न्यूज़ को रोकना चाहती है, उस सच को रोकना चाहती है जो हुकूमत की बुनियादों को कमज़ोर कर रहा है, उस सच को रोकना चाहती है जो इनके लिए हज़ीमत का बायस बन रहा है, उस सच को रोकना चाहती है जो किसी न किसी शख्सियत के साथ जुड़ा हुआ है। पीका कवानीन में उन तमाम लोगों के लिए जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, उनके लिए अगर वो फेक न्यूज़ फैलाएंगे, अब फेक न्यूज़ का तदारुक कौन करेगा? ये सिर्फ हुकूमत करेगी या उसकी बनाई गई जो अथॉरिटी है वो ये काम करेगी। और कभी नहीं देखा गया कि किसी अथॉरिटी के पास इतने ज़्यादा इख्तियारात हों। जो हुकूमत ने सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए जो अथॉरिटी कायम की है या जिसका बिल असम्बली के अंदर चला गया है, अभी मंजूर नहीं हुआ, उसमें हर शख्स के लिए जिसके गिर्द भी दायरा लगाया जाएगा उसको 3 साल कैद और 20 लाख रुपए जुर्माना होगा। सबसे पहले तो तमाम लोगों को अपने अकाउंट्स रजिस्टर्ड कराने होंगे। पाकिस्तान की ख़ास बात यह है कि जहाँ पर किसी ने स्कूल का चेहरा देखा हो या ना देखा हो, सोशल मीडिया के अकाउंट्स उसके भी मौजूद होते हैं। वो पहले अपना रजिस्टर कराएगा, यानी कि जो हुकूमत के साथ रजिस्टर होगा या अथॉरिटी के साथ रजिस्टर्ड होगा वो सच्चा मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी है, वो फेक न्यूज़ नहीं फैला सकेगा। और जो रजिस्टर नहीं कराएगा उसका अकाउंट बंद कर दिया जाएगा, डिलीट कर दिया जाएगा। 16 किस्म की ऐसी चीज़ें हैं जिनको रोकने के लिए ये कहा गया कि ये ममनुआ मुआद है और इन 16 चीज़ों में से कोई भी चीज़ आपने की तो आप पकड़ लिए जाएंगे। मैं आपके साथ डॉक्टर यास्मीन राशिद का एक ऐसा सच भी शेयर करूंगी आज के इस व्लॉग में जो आपको बताएगा कि असल में डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कौन सी खबर दी थी जिसके बाद उनकी रिहाई नामुमकिन हो गई है। कैंसर से लड़ने वाली एक खातून जिसकी उम्र भी ज़्यादा है, उसके साथ इतना बहीमाना सलूक इंतकाम है या वाकई उनकी कोई गलती है? ये मैं बहुत अहम वीडियो और उसके हवाले से डॉक्टर यास्मीन राशिद से मुतल्लिका जो बयानात हैं वो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। लेकिन पहले मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे मैंने कहा कि न्यूज़ को रोकना है, सच को रोकना है जो किसी भी शख्स के हवाले से हो।
اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی اگر آپ جعلی جھوٹی خبر پھیلائیں گے، رپورٹس دیں گے، اگر آپ گستاخانہ مواد شیئر کریں گے، فرقہ وارانہ منافرت شیئر کریں گے، تشدد کا فیکٹر ہوگا، کاپی رائٹ اور دیگر کئی ایسی چیزیں ہیں جن کی قدغنیں ہیں، بالکل ایسا ہونا چاہیے، معاشرے میں انتشار نہیں آنا چاہیے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ جی جو فحش مواد ہوگا اگر وہ بھی پایا گیا، اس کو بھی آپ شیئر کر رہے ہیں یا کچھ اس قسم کی چیز ہوئی تو بھی آپ اٹھا لیے جائیں گے، 3 سال اندر رہیں گے جیل میں اور 20 لاکھ روپے جرمانہ دیں گے۔ جہاں تک تو فحش مواد کی بات ہے تو اگر آپ پاکستان کی سرچ ہسٹری نکالیں گوگل سے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان ٹاپ کنٹری تصور کیا جاتا ہے جہاں پر فحش مواد کو سب سے زیادہ دیکھا جاتا ہے، اور پاکستان کے اندر 4 سے 5 کروڑ لوگوں کے پاس تو موبائل فون ہوگا ہی، اور ان میں اکثریت نوجوانوں کی ہوگی، اور فحش مواد دیکھنا صرف نوجوان نہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو اس کے اندر انوالو ہیں، اور پاکستان پورنوگرافی میں نمبر 1 تصور کیا جاتا ہے، اور یہ فیکٹس کے ساتھ میں آپ کو چیز بتا رہی ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو 4 سے 5 کروڑ افراد کے لیے جیل تیار کر لیں کہ وہ جیلوں میں جائیں گے، کیونکہ لوگ جو ہیں وہ پرانے زمانے کا 3310 موبائل خریدنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، کیونکہ نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری، لیکن لوگ بانس بھی رکھیں گے اور بانسری بھی بجاتے رہیں گے، اس لیے جیلیں آپ تیار کر لیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ کہا گیا ہے کہ جی اگر کسی ادارے کو ٹارگٹ کیا گیا تو اٹھا لیں گے، ہمیں پتہ ہے کہ کس طرف اشارے ہیں، اگر کسی شخصیت کو ٹارگٹ کیا گیا تو بھی اٹھا لیے جاؤ گے۔ عمران خان صاحب سے تو ویسے ہی ایک نفرت اور انتقام کا ایلیمنٹ ہے، لیکن یہاں پہ ڈاکٹر یاسمین راشد کا ایک ایسا ویڈیو ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، اور اس سے اندازہ ہوگا کہ اصل میں یہ اتھارٹی کن مقاصد کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ عوام کی فلاح کا نعرہ ہے مگر ذاتی بقا کے لیے اس کو استعمال کیا جائے گا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کا ایک ویڈیو ہے، اس میں وہ یہ کہتی ہیں کہ تمہاری، وہ مریم نواز کو ایڈریس کر رہی ہیں، وہ کہتی ہیں مریم نواز کو کہ تمہاری پرورش ٹھیک نہیں ہوئی، اگر ہوئی ہوتی تو تم ایسی نہ نکلتی۔ باپ کے تمہیں پتہ ہے کہ باپ نے پہلے ہی دن سے تمہیں بتایا ہے کہ 2 نمبر کام ہو سکتا ہے، یعنی کہ ان کو سیدھا راستہ پتہ بھی ہو تو سیدھے راستے کی بجائے یہ ٹیڑھے راستے سے جاتے ہیں، غلط غیر قانونی 2 نمبر راستوں کو اختیار کرتے ہیں اپنے مقاصد کے لیے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا کہ جب مریم نواز تمہارا داخلہ کنیڈ کالج میں نہیں ہوا کیونکہ تمہارے نمبر کم تھے، تمہارا داخلہ ہو نہیں سکتا تھا، تو انہوں نے کہا کہ تمہارے والد نے، جو مسز فیلبوس تھیں، مسز فیلبوس اس وقت پرنسپل تھی کنیڈ کالج کی، تو کہا کہ اس پرنسپل کو ہٹا دو۔ اس کے بعد پورا کنیڈ کالج باہر نکل آیا اور پھر انہیں اپنا فیصلہ واپس لینا پڑا۔ پھر 2 نمبر راستہ اختیار کیا اور مریم نواز کو سی ایم ایچ میڈیکل کے اندر، ایف ایس سی میں چونکہ نمبر کم تھے، داخلہ نہیں ہو سکتا تھا، تو سی ایم ایچ کے اندر ایڈمیشن کرایا گیا، اس میں میڈیکل کی تعلیم دلوائی گئی، مگر وہاں پر جانے کے بعد ان کا مائیگریشن ایک ایسے کالج میں مریم نواز کا کرایا گیا جو ٹاپ کلاس کے کالجز کے اندر تصور ہوتا تھا، جہاں پر میرٹ سب سے زیادہ ہائی رہتا تھا، اور وہ یہ کہتی ہیں کہ اسے مائیگریشن کر کے کنگ ایڈورڈ کالج کے اندر داخلہ دلایا گیا۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ کنگ ایڈورڈ کالج کے اندر جو ہے یہ چلی تو گئیں، وہاں پہ یہ کلاسز اٹینڈ نہیں کرتی تھی اور ان کا داخلہ تھا وہ نہیں جا سکتا تھا، تو جس لیکچرار نے یا جس پروفیسر نے ان کا داخلہ روکا اور بتایا کہ اس خاتون کے نمبر کم ہیں، اس کے مریم نواز کے، ان کا داخلہ نہیں جائے گا، تو اس پروفیسر کو نواز شریف نے غیر قانونی راستہ اختیار کرتے ہوئے او ایس ٹی بنا دیا سزا کے طور پہ۔ تو وہ یہ کہتی ہیں کہ تم لوگ ہو چوروں کے خاندان سے، تم لوگ ڈکیتوں کے خاندان سے ہو، یہ تم لوگ کہتے تو ہو کہ ہم حکمران خاندان ہیں، اصل میں تم چور اور ڈکیت کے خاندان سے تعلق رکھتی ہو۔ ایسا لگتا ہے کہ یہ وہ کڑوے سچ ہیں جن کو روکنے کے لیے اب ایسی اتھارٹیز کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے جس میں کہا تو یہ جا رہا ہے کہ آپ نے فیک نیوز کو روکنا ہے، لیکن اصل میں فیک نیوز کی بجائے ایسا لگتا ہے کہ حکومت ہر اس کڑوی خبر جس کے اندر سچ ہی سچ ہو، اس سچ کو روکنے کے لیے ایسی اتھارٹیز کا قیام لے کر آ رہی ہے جس کے بل بوتے کے اوپر شاید عین ممکن ہے کہ وہ اپنے ٹینیور کو پورا کرنا چاہیں، لیکن عوام کبھی بھی ایسی چیزوں کے لیے تیار نہیں ہوتی، نہ ہوگی۔ ماضی میں بھی ایسی مثالیں نہیں ملتی، حال میں بھی مشکل نظر آتا ہے، مستقبل تو اس سے زیادہ کٹھن ہمیں محسوس ہو رہا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔